अस्सलामुअलैकुम, एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे आजाद कश्मीर इंतखाबात का दूसरा मरहला। मुजफ्फराबाद डिवीजन में पोलिंग का वक्त खत्म, गिनती का अमल जारी है। मुजफ्फराबाद डिवीजन में पोलिंग का मुकर्रर वक्त 1 घंटा बढ़ाया गया था। पाकिस्तान में मुकीम मुहाजिरीन की नशिस्तों पर पोलिंग शाम 5 बजे खत्म हुई थी और मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों पर पोलिंग सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बिला तातुल जारी रही है। और इस मुतालिक आपको आगाह करें कि मुहाजिरीन की नशिस्तों से नताइज मौसूल होना शुरू हो चुके हैं। ताहम इस वक्त आपको बताएं कि मुजफ्फराबाद डिवीजन की नशिस्तों पर पोलिंग का वक्त खत्म हुआ है। हल्का LA 40 कश्मीर वैली के लिए कोयटा लोरालही में कायम पोलिंग स्टेशन पर एक वोट भी कास्ट न हो सका। लोरालही में कायम पोलिंग स्टेशन नंबर 46 का टर्न आउट सिफर रहा। जराये के मुताबिक LA 40 कश्मीर वैली की पोलिंग के लिए बाबू मोहल्ले के गर्ल्स प्राइमरी स्कूल में पोलिंग का मुकम्मल इंतजाम किया गया था। पोलिंग में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद सिर्फ एक। अमला राहें तकता रहा मगर वोटर वोट कास्ट करने ना आया। वोटर लिस्ट में वाहिद खातून फरियाल जोजा सैफुद्दीन का वोट दर्ज है जो कास्ट ना हो सका। पोलिंग पर बाकायदा अमला तैनात किया गया और पुलिस की नफरी भी तैनात की गई थी। एक वोटर के लिए पोलिंग स्टेशन कायम किया गया, ताहम वोटर वोट कास्ट करने ना पहुंचा। फुटेज में देखा जा सकता है कि स्टाफ मौजूद है, बैलेट पेपर मौजूद है। इस स्कूल को देखा जा सकता है जिसमें पोलिंग स्टेशन को कायम किया गया था और यहां पर पोलिंग का अमला वहां पर मौजूद है, बैलेट पेपर लेकर मौजूद था। पोलिंग बूथ कायम किया गया था, सिक्योरिटी एहलकार वहां पर मौजूद थे, प्रिजाइडिंग ऑफिसर मौजूद था। लेकिन वो वोटर जिसके लिए यहां पर पोलिंग स्टेशन बनाया गया वो वोटर वोट कास्ट करने नहीं पहुंचा। LA 40 कश्मीर वैली कोयटा लोरालाई में कायम पोलिंग स्टेशन पर एक भी वोट कास्ट नहीं हो सका। इस मुतालिक आपको आगाह करें कि पोलिंग स्टेशन पर रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद की बात करें तो एक ही वोटर था, वो भी वोट कास्ट करने नहीं पहुंचा है। सदर आजाद कश्मीर चौधरी लतीफ अकबर के इलेक्शन कमीशन को 2 खतूत सिक्योरिटी नाकामी, फायरिंग और पोलिंग में मुदाखलत पर फौरी कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। चौधरी लतीफ अकबर ने दावा किया कि हल्का LA 31 में सिक्योरिटी इंतजाम नाकाफी थे जिसके सबब मुश्ताक शाह कत्ल हो गई और उन पर भी कातिलाना हमले की कोशिश की गई। सदर आजाद कश्मीर ने इल्जाम लगाया कि मुतादिद पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग एजेंट्स को अंदर बैठने नहीं दिया गया। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन राजा शकील साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया राजा साहब, आपने वक्त निकाला। चौधरी लतीफ अकबर का सिक्योरिटी नाकामी, फायरिंग और पोलिंग में मुदाखलत के हवाले से उनके कुछ तहफुजात भी सामने आए हैं और साथ में ये बताइएगा कि ऑफिशियली नताइज कब तक जारी किए जाएंगे। सर थैंक यू वेरी मच। जो ही हमारे पास RO साहिबान की तरफ से फॉर्म 27 आता है कंपाइल हो गए तो इंशाल्लाह हम उसको ऑफिशियली डिक्लेयर कर देंगे इंशाल्लाह। तो ये इट्स डिपेंड अपॉन RO के वो कितने बजे और कब तक हमें रिजल्ट देते हैं। तो रेफ्यूजीज के जो हल्के हैं उनके जल्दी आ जाते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली ये अगले 2-3 घंटों में इंशाल्लाह हमारे पास एटलीस्ट वैली 6 की जो सीटें हैं उसके आ जाएंगे। सर राजा साहब, मीडिया के हवाले से क्या ज़ाब्ता अखलाक बनाया गया है कि कब तक मीडिया इन नताइज को नशर कर सकता है? क्या टाइम रखा गया है खासतौर पर मुजफ्फराबाद डिवीजन का और इसके अलावा मुहाजिरीन की नशिस्तों का? सर आफ्टर द कंक्लूजन ऑफ पोल 2 आवर्स, 2 घंटों के बाद मीडिया ने नशर करना है। 2 घंटे के बाद? ये जो पहले वाला मरहला था उसमें कुछ 1.5 घंटा था, इसमें 2 घंटे की है, इसकी कोई वजूहात हो सकती है? उसमें भी 2 घंटे थे लेकिन बाद हमारे मीडिया के भाइयों ने अपनी मर्जी से कोई कबल वक्त शायद अनाउंस कर दिया था तो हमारा SOP मीडिया पॉलिसी के तहत यही है। तो इसके अलावा अभी आप तक कोई शिकायत मौसूल हुई? अगर सारे दिन को आप सम अप करना चाहें क्योंकि इस वक्त तो गिनती चल रही है, ये तो बाद का प्रोसेस है, लेकिन जो सारा दिन गुजरा उस हवाले से कैसा रहा मजमूई तौर पर? सर मजमूई तौर पर अच्छा रहा। तो बहुत सारी कंप्लेंट भी है हमें रेफ्यूजीज के हल्के से, इधर मुजफ्फराबाद डिवीजन से भी थ्रू व्हाट्सएप भी आती रही है। ऑनरेबल चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को भी, मुझे भी, तो इंशाल्लाह हमने उसको बर वक्त एड्रेस भी किया और जो भी था कानून के दायरे में रहते हुए हमने उनको देखा और लोगों को रिड्रेसल भी। बहुत शुक्रिया। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन राजा शकील साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस हवाले से जब उनसे जानना चाहा कि कब तक नताइज मीडिया नशर कर सकता है, क्योंकि नताइज तो मौसूल हो रहे हैं लेकिन इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक को सामने रखते हुए अभी नताइज जारी नहीं किए जा रहे हैं। उनका कहना है कि वोटों की गिनती का टाइम खत्म होने के 2 घंटे के बाद नताइज जारी किए जाएंगे। फवाद अब्बासी से मजीद जानते हैं। फवाद, आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कि नताइज मौसूल हो रहे हैं। अभी सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हमारे साथ मौजूद थे, 2 घंटे का उन्होंने कहा है कि उसके बाद नताइज जो है वो मीडिया नशर कर सकता है। तो मजमूई तौर पर किस तरह से सम अप करेंगे आज सारे दिन को मुजफ्फराबाद डिवीजन को लेकर?
بالکل یہ جو الیکشن کا ٹائم تھا وہ صبح 8 سے شام 5 بجے تھا. پھر جو چیف الیکشن کمشنر ہے اس جانب سے تقریباً 3:30 بجے مزید 1 گھنٹے کا ٹائم دیا گیا تھا جو الیکشن پولیس 6 بجے ختم ہوگی. لیکن 5 بجے قبل بھی جو علاقوں سے جو الیکشن کے نتائج ہیں وہ غیر حتمی غیر سرکاری طور پر ہمیں موصول ہونا شروع ہو چکے تھے. تاہم آج پورے دن کی صورتحال کی بات کریں تو جو خصوصاً حلقہ کھاوڑا ہے اس کے اندر جو ہے وہ بڑی بدنظمی بھی دیکھنے میں آئی ہے. اس میں ایک جو شخص ہے وہ کارکن جو ہے وہ جہاں بھاگ بھی ہوا ہے، جبکہ ایک وفاقی جو MNA ہیں وہ ان کو بھی زخمی ہوئے، ان کو بھی گولی لگی، وہ بھی اس سے زخمی ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ مظفر آباد کی کہیں سیدھا جو واقعات ہیں وہ رپورٹ دیکھنے میں آئے ہیں. تاہم جو آفیشیلی 2 گھنٹے کا انہوں نے ٹائم دیا، جو اوور آل پورے کشمیر کی 8 حلقہ جات جو مظفر آباد ڈویژن کے اس کے جو رزلٹ ہیں وہ ہمارے پاس آنا جو موصول ہونا شروع ہو چکے ہیں. صحیح. مجھے یہ بتائیے گا کہ سیکیورٹی کے انتظامات کیسے ہیں وہاں پہ؟ سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے. جو پولنگ بوتھ ہے اس کو 3 لیئرز میں تقسیم کیا گیا تھا. جو نارمل جو اساس ترین پولنگ اسٹیشن تھے اس کے اوپر پاک فوج کے ساتھ ساتھ پاک فوج رینجر اور پولیس کے پنجاب پولیس کے جوان تعینات تھے. اس کی طرح جو لیئر 2 تھی اس میں FC پولیس کے جو نوجوان ہیں وہ تھے، اور لیئر 1 میں تھے جو پولیس ہے اس کے نوجوان تعینات تھے. فواد، ہم نے دیکھا کہ آج سارا دن پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے پریس کانفرنسز کی گئی. پہلا مرحلہ ہوا وہ ختم ہوا، اس کے بعد پریس کانفرنسز ہوئی، خود بلاول بھٹو سامنے آئے، جلسوں سے خطاب کیا اور الیکشن کے حوالے سے بات کی. لیکن آج بھی ہم نے دیکھا کہ سارا دن یہی چلتا رہا. کبھی ندیم افضل چند، کبھی دیگر رہنما سامنے آ رہے تھے. تو پاکستان پیپلز پارٹی اس حوالے سے کس طرح سے لے کر چل رہی ہے آج کے سارے دن کو؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے آج صبح سویرے ہی جو حلقہ جو LA-28 ہے اس کے حوالے سے سب سے پہلے چیف الیکشن کمشنر کو لیٹر لکھا گیا تھا کہ 71 پولنگ اسٹیشن ہیں جن کے اوپر جو ہے وہ بیلٹ پیپرز اور جو عملہ ہے وہ نہیں پہنچ سکا. اسی طرح کھاوڑا کی بات کرے LA-30 کی، اس کے اوپر جو قائم صدر بھی اسپیکر چودھری لطیف اکبر ہیں ان کی جانب سے بھی جو شکایات ہیں موصول ہوئی. پھر انہی کے حلقے میں لڑائی بھی ہوئی ہے جس میں ایک شخص جہاں بھاگ ہوا، ان کی طرف سے بھی الیکشن کمیشن کو درخواست ہوئی. مظفر آباد 3 جو ابھی کے کچھ دیر قبل ایک پریس کانفرنس کی جس میں دھاندلی کے جو الزامات ہیں وہ لگائے گئے اور چیف الیکشن کمشنر کے اوپر ان کی طرف سے الزامات لگائے گئے تھے. اس سے قبل کے پہلے مرحلے میں بھی شکایات درج ہوئی لیکن ان کے اوپر کوئی خاطر خواہ جو ہے وہ کارروائی نہیں کی گئی. دوبارہ سے یہی صورتحال کو لے کے پیپلز پارٹی سارے معاملے کو جو وہ الیکشن کمیشن کے سوالیہ نشان کھڑے کرتی ہیں کہ جو الیکشن پارٹی کی جانب سے کچھ تحفظات کا اظہار کیا جاتا رہا ہے. کبھی ندیم افضل چند، کبھی قمر زمان کائرہ اور دیگر رہنماؤں کی جانب سے پریس کانفرنسز کی گئی. بہت شکریہ فواد عباسی اس متعلق بتا رہے تھے. فواد، آگے چل کر اس متعلق مزید جانتے رہیں گے. آگے بڑھے مزید آپ کو بتائیں، پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ کشمیری عوام نے مسلم لیگ نون پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے شیر کے نشان پر مہر لگائی. مظفر آباد اور پنجاب پارٹی کارکنوں کا جوش اور جذبہ کامیابی کی نوید دے رہا ہے. مریم اورنگزیب نے کہا کہ انتخابات کارکردگی ووٹرز کے نکلنے اور ووٹ کی طاقت سے جیتے جاتے ہیں، الزام تراشی سے نہیں. انہوں نے دھاندلی کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ایک ووٹ کے معاملے کو بنیاد بنا کر پورے الیکشن کو متنازع بنانا درست نہیں. انہوں نے کہا کہ اگلا مرحلہ پونچھ کا ہے جہاں مسلم لیگ نون بھرپور تیاری کے ساتھ میدان میں ہے. مریم اورنگزیب نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کارکنوں کے درمیان تصادم کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ سیاست میں گولی اور گالم گلوچ کی کوئی جگہ نہیں. اور ادھر سے جواب بھی آیا. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نیئر حسین بخاری نے آزاد کشمیر انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن سے نوٹس لینے اور قانونی کارروائی کے احکامات جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا. نیئر بخاری نے الزام عائد کیا کہ حلقہ LA-31 کے پولنگ اسٹیشن پر مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے حملہ کیا. بعض مقامات پر انتخابی بے ضابطگیوں کی شکایات سامنے آئی ہیں. الیکشن کمیشن غنڈہ عناصر کو قانون کے حوالے کرنے کے احکامات دے. جبر دھونس اور دھاندلی کے ذریعے انتخابات جیتنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایسے نتائج کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. انہوں نے دعویٰ کیا کہ کشمیر انتخابات میں عوامی رائے پیپلز پارٹی کے حق میں ہے.